أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الميت मैयत जब بعد ठंडी हो जाए موته هم يكون بدنه तो उसका बदन نجسا नजिस हो जाता है। فإذا अगर مسه कोई छू أحد ले तो उसका वो भी الرطوبات मुतनज्जिस हो نجس जाएगा, तो उसके موضع बाद गुस्ल المس वाजिब हो जाएगा। هم يوجب الغسل और अगर وإذا واحد آخر مس الميت أيضا لا إذا مس محل الرطوبة अगर نعم रतूबत के साथ يتنجس छू أما لا يجب الغسل لأنه لم يمس الميت मैयत को छुए गीले हाथ से या सूखे हाथ से, दोनों हाथों में गुस्ल उस पर वाजिब है। مبطلين تكرار يعني يج أو يج چه اشکال داره اگه وسوسه نباشه احتیاط باشه که هیچ اشکالی نداره اگه وسوسه अगर باشه इंसान به नظर من فقط बार حرومه बार तकरार करे اما किसी चीज को, باطل यानी नहीं सूर्य की या आयत को, अगर वसवसा ना हो तो یعنی कोई हर्ज नहीं है, अच्छी काम नहीं है, کلمه را लेकिन नमाज बातिल از नहीं होगी। ذکر از آیه تکرار کنه نه اگه अगर احتیاط दोबारा باشه दोहरा عیبی है, نداره روایت داره حضرت इय्याक रवायत में नअबुदु कि व इय्याक इय्याक नअबुदु व नस्तईन और इय्याक तकरार नस्तईन को میکردن अक्सर مکرر हजरत तकरार भी कर این که देते थे, خوب उस عیبی نداره एहतियात की बिना पर कोई हर्ज नहीं है। بله نه باید یواش خون در رکعت سیوم و چهارم باید بدون جهر اخفات بله لیش لا नस النص मौजूद है, يقول بأن الميت मैयत الإنسان ताहिर المسلم है, طاهر فإذا مات यानी उसका يصير بدنه इंसान نجس मोमिन ताहिर है, लेकिन जब वो मर जाए तो उसकी मैयत إذا नजीस हो واحد जाती है। لامسه अगर بالرطوبة गीले حتى हाथ قبل से उसको البرد ठंडा होने से पहले छुए तो कोई يتنجس मसला ही नहीं है, تتنجس सिर्फ يده बदन ठंडा होने के बाद अहकाम जारी होंगे। ليش نص أكو और إجماع उसके अंदर नस بالمسألة मौजूद है, इज्मा मौजूद है, الميت المسلم मुसलमान ताहिर है الإنسان المسلم طاهر तो فإذا उसका مات बदन नजीस हो जाता है। يصير بدنه तो نجسا तो उसने فإذا अगर, غسل الأغسال और जब उसको الثلاثة तीनों गुस्ल दे هم दिए يصير जाएं طاهر तो بدنه उसको, वो هم भी, उसका बदन भी مسه ताहिर لا हो يجب जाएगा और उसको بالرطوبة दोबारा لا छूने से, يجب अब दोबारा छूने انتقال से कोई النجاسة गुस्ल वाजिब नहीं होगा। سلام عليك سج... سجده سهو نمیخواد نه بلا میزد بر 4 अगर शक سلام हो जाए میداد 3 और 4 के میشه که یک दरमियान तो رکعت इंसान 4 میخونه पे बिना रखेगा, سجده नमाज سهو तमाम نداره करेगा और اینجا खड़े होकर एक रकत एहतियात पढ़ेगा, खड़े होकर या 2 रकत بله یه बैठ कर رکعت पढ़ेगा। ایستاده इसमें सजदे یا सहव 2 की जरूरत رکعت नहीं है, नमाज نشسته एहतियात पढ़ेगा बस। بله همون شکل 3 و 4 بر 4 इसमें و یه इजमा है कि رکعت एक حتما रकत बैठ اجماعیه खड़े होकर या 2 रकत बैठ के पढ़ेगा। روایت هم داره नमाज एहतियात अगर که روایت शक करे 3 خواسته या 4 شک में, بین 3 و कहीं पर 4 भी در هر शक हो, جای बिना करेगा 4 رکعت पर, باشه बराबर 4 नमाज को पूरा میذاره करेगा और تمام एक रकत میکنه नमाज खड़े نماز होकर पढ़ेगा, پنج یه नमाज رکعت نماز एहतियात। احتیاط میخونه یا یه رکعت ایستاده یا 2 رکعت نشسته هذا هو ماكو فرق نعم نعم اي شوفوا تماس
الرجل देखें, الأجنبي مع المرأة الأجنبية حرام अजनबी मर्द और औरत إلا का एक بمقدار दूसरे को, الضرورة नामहरम मर्द औरत के दूसरे को जिस्म إلا को छूना بمقدار जायज नहीं है, الضرورة मगर ये कि والضرورات जरूरत हो जाए, मसलन الضرورات तिब की वजह से, تبيح किसी मदद की वजह से, एक المحظورات अलग बहस. محظورات يعني الممنوعات महजूरात, मजबूरियां अहकाम को बदल देती. بالمقدار الممكن نعم نعم أما إذا ما يسمعون ما يسوون لا مو مكلف بعد من मैंने عرض کردم अर्ज من किया कि نظر मेरा خاصی कोई ندارم खास नजरिया فقط नहीं از है, ایشون نقل کردم که ایشون بله ایشون लेकिन ترجیح میدن भाई मरहूम روایاتی ने که چون همه तरजीह दिए روایاتش उन ضعیفه रवायात को जो سند जनाब मुख्तार की هم मदहा روایات में है. مدح مختار هم روایات ذم مختار यानी चूंकि و जनाब ایشون मुख्तार اینجا के सिलसिले में ترجیح दोनों तरह میدن की روایات रवायत हैं. مدح را نه من نظری خودم ندادم همین चूंकि که दोनों रवायात हैं, लेकिन همین मरहूम भाई ने तरजीह दी है उन گفتار रवायात को जो بله मदहा में है, همین ایشون ترجیح میدن क्योंकि که तकरीर تقریر मासूम है, معصوم मासूम علیه मौजूद السلام है, इमाम مورد सज्जाद استفاده खामोश रहे उनके अमल पर, तقریر कोई حضرت बात नहीं سجاد कही, صلوات الله علیه लिहाजा खुद ये तायीद है उनकी. نعم वसीयत पे नसीहत जो मैं करूं वही है जो अहले बैत की नसीहत, मैं सबके लिए नसीहत है, जो हुस्न जवानों के लिए कि गुस्सा ना करें, जितना इम्कान में हो अपने गुस्से को कम करें. इस्मत कुबरा सिर्फ 14 अफराद के पास है. हाँ, इस्मत सुगरा दीगर अफराद के पास भी है. तो जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम इस्मत कुबरा पे नहीं है, इस्मत सुगरा इम्कान में. ये वो मर्तबा है जो इस्मत कुबरा के बाद है. العصمة الكبرى فقط لل14. نعم لا मैंने ये कलमा रवायत में नहीं देखा, बस باعتبار लेकिन الروايات المادحة जो रवायत मत والزيارات जनाब अली अकबर के सिलसिला में المادحة हैं और जो لعلي रवायात الأكبر जनाब अली عليه अकबर और السلام अब्बास के सिलसिले में, العباس عليه السلام उससे मालूम استفاد होता है منهم कि एक مقامات अजीम मकामात हैं रफीعة आपको, रफीعة जिसको बाज العلماء उलमा أحيانا इस्मत يسموها सुगरा भी العصمة कहते الصغرى हैं. بله خد عرض کردم تو روایات داره دوبار लेकिन خلقت रवायात में دارن है این 14 कि इन معصوم 14 یه मासूमीन को خلقت खुदावंद قبل خدا आलम ने 2 बार عز खल्क وجل किया है. چیزی را एक خلق खिलकत वो کرده है जो तमाम मखलूक से पहले की مکرر खिलकत है, تو روایات وارد شده और یه एक खिलकत जो خلقتی आज نه در जो इस این दुनिया دنیا में आपने وارد वजूद شده आपको अल्लाह ने दिया, खल्क خلقت किया. یخلقکی ये 14 मासूम सब इस آمده तरह دو से. خلقت و همه این 14 معصوم دو تا خلقت دارن. بله همین देखिए, خلاصه खुलासा ये कि اینا ये सब तारीख है, تاریخه नकल हुआ है. اینا تاریخ इमाम نقل کرده از हुसैन خود अलैहिस्सलाम سید से नकल شهدا की गई है बहुत صلوات सी الله चीज़ें. علیه فقط چیزی که از سکلت که ये जो امک जनाब हुर से कहा, یعنی مادرت به عزایت सकलत उम्मुक بنشینه यानी माँ तुम्हारी این अज़ा में دور बैठे, میشه ये एक یه दफा وقتی नफरीन हो सकती है, نفرینه बद्दुआ हो सकती है, یه وقتی نفرین داره میکنه या शायद یه हजरत وقتی खबर هم दे रहे थे उसे, خبره شاید حضرت اگه هم چیزی खबर فهمیده दे रहे हैं कि باشن बहुत बहुत دارن जल्द خبر तुम्हारी माँ میدن तुम्हारी अब یعنی अज़ा में خواهد बैठेगी. مادرت به शायद عزایت बद्दुआ ना हो, بنشیند نه اینکه नफرینه क्योंकि हजरत तो जानते थे چون कि हुर حضرت शहीद میدید مثلا होगा هر کشته और उसकी میشه माँ भी پس जिंदा है, مادرش वो هم उसकी زنده अज़ा में است اون बैठेगी. وقت
پس مادرش به तो लिहाजा عقیقه शायद हजरत می नफरी नहीं कर रहे نشیند थे, शायद فاستکلت که امک نه اینکه نفرین باشه، खबर दे اگر रहे थे چیزی उसे. باشه خبر این. خلاصه عیبی نداره، مسئله اینه. همین کفایت میکنه. یعنی وقتی که دلیل فرمود، देखिए दलील जो होती है वो हुक्म वज़ई में दखल یعنی होती है. اگر این یه رکعت نماز यानी احتیاط दलील ये है कि نخونید अगर एक रकत नमाज एहतियात ना पढ़े محکوم तो نی به ये اینکه 4 رکعت नमाज इसकी अभी पूरी नहीं हुई है. باطل این نماز. इसकी 4 रकत तब باطله पूरी یعنی होगी باید जब ये دوباره एक रकत नमाज एहतियात भी पढ़ेगा इस दलील के ऊपर. همون लिहाजा شاید जरूरी है कि ये اعتبار करे, वरना नमाज نداره که बातिल है तो फिर دلیل से नमाज میگی पढ़नी شاید. पड़ेगी. यहाँ पर शायद का कोई एतबार नहीं. شاید اعتبار نداره. ایاب اكو اكو في الحديث الشريفة انه حساب الانسان من يموت इंसान मरने عدة के बाद مرات उसका يحاسب. हिसाब किताब कई الحديث दफा الشريف होगा. اول ما يموت بالمستشفى او بالبيت हत्ता इससे पहले कि उसका قبل لا जनाजा ترفع उठाया जाए, جنازته روحه تصعد الى उसकी रूह को बहुत السماء. तेजी से الله ऊपर ले عز जाया وجل जाता है. अल्लाह एक يحاسبه बहुत तेज حساب हिसाब سريع करता है ولا ترفع और उसके जनाजे को جنازته उठने से पहले उसकी حتى रूह ترجع वापस आ जाती روحه है. الله. उसी तरह कब्र, يتحسب ما शब في अव्वल القبر कब्र أول एक हिसाब होता है जो अहले الحساب बैत करते. أكو لأهل البيت عليهم السلام يحاسبون هؤلاء الناس ये यौम क़यामत से पहले की बात. قبل يوم القيامة. أصلا في بعض الروايات يكون قبل यौम क़यामत अहले बैत मुहासबा करेंगे. कई दफा हिसाब है. على كل باید هر کدومش که مدرک صحیح داره فبها، اگر نه اینا هیچ چیزای مربوط به معصومین علیهم السلام نیست. देखिए इस तरह की चीजें चूंकि मासूमी से तो मरबूत नहीं है, वो دعا منافات نداره. اما حالا چی بوده به उसमें اذنش बदरत بوده जब یا तक نه नहीं है من हमारे पास, हम نمیدونم. उसको मासूम से इंतसाब नहीं कर सकते. بله بله देखिए हद तरखुस 22 किलोमीटर से अलावा एक चीज, हद तरखुस वो जगह है जहाँ से शायद 2 किलोमीटर से ज्यादा ना हो, 2 या 3 किलोमीटर. हद तरखुस वो जगह है जहाँ से शहर की अजान और घर ना दिखाई दे. خودش دیوارای شهر، خونه هایی که یه طبقه 2 طبقه است نمیبینه و اهل شهر اون यानी वो जगह है जहाँ से वो शहर के लोगों को ना देखे, लोग उसको ना देख सके. वो हद तरखुस है. और 4 फरसख सफर है जो जरूरी है पहले से इरादा रखता हो नमाज के कसर होने के लिए. वो 22 किलोमीटर से ज्यादा की. که 1-2 کیلومتر بیشتر نیست، از اونجا نماز که بخواد بخونه نمازش شکست. लिहाजा अगर पहले से इरादा है इतना लंबा सफर करने का और आना जाना मिलाकर वो 8 फरसख हो रहा है तो वो सफर है, वो शरई सफर है. वहाँ पर मुसाफिर के अहकाम होंगे. और हद तरखुस वो जगह है जहाँ से सफर शुरू माना जाता है. بله بله نمازش شکسته است. اي اي أضوية مو ملاك، بيوتات هم البيوتات اللي أكثر من طابقين هم مو ملاك،
उर्वतुल वस्क़ा और दीगर वसाइल की जो तफसीली किताबें उसमें उसमें मिसाल के तौर पे बहुत तेज हवा ना चल रही हो जिससे आवाज़ें दूर तक पहुंचती हों, या बहुत ज़्यादा उसकी आंख तेज ना हो कि दूर तक उसे दिखाई देता हो, नहीं आम लोगों के हिसाब से आवाज़ हो, आम लोगों के हिसाब से उसकी दीद हो, जहाँ से उसे ना दिखाई दे ना सुनाई दे, वो हद तरक्कुस है। तो बयान हर चीज़ मुतारफ चीज़ है। هذا مو خاص هنا، في كل الفقه من أوله إلى آخره المطلقات منصرفة إلى المصادق المتعارفة. يشوف بيوت البلد يعني البيوت المتعارفة، مو متعارف هذا الزمان और بأربع हत्ता خمس طوابق، ऊंचे मकान भी मेयार नहीं है, वो मकान एक या दो मंजिला मकान जो आम तौर से होते يسمع हैं, صوت الأذان वरना مو बड़ी बड़ी أذان बिल्डिंगें तो اللي बहुत दूर से उसे بالسماعة दिखाई, शायद किलोमीटरों المكبرة، से उसे لا، दिखाई देती है भाई। الإنسان العادي من يأذن और वो صوت अजान जो اللي लाउड يوصل स्पीकर से هذا ना दी البلد जाए। كله هذا. أما الأضوية لا ملاك لها. الملاك سمع الأذان ورؤية البيوت. بله بله نه ها ببینید نسبت به این نه فقط بیوت، देखिए حتی सिर्फ آدما घरों باید की چشمش ऊंचाई متعارف या लाउड باشه، आवाज یعنی सिर्फ ولو इसका ملاک बराबर होना, यानी شخصیه اما دیدش باید خیلی जनरल تیز نباشه، लिहाज से होना, دیدش خیلی मुतारफ होना ضعیف जरूरी शर्त نباشه از नहीं है। متعارف. वो इंसान जो देख نمیدونم रहा है उसके تمام भी اینا आंखें تمام मुतारफ مواصفات हो منصرفه और به कान مصادیق मुतारफ हो। متعارف. ها شهرام همینه. اما शहर شهر भी इसी तरह। وقتی گفتن بصره، अब وقتی به शहर بصره जितना बड़ा होता کوچولو चला بهشون जाए, گفتن वहां بصره، जहां से उस بزرگم शहर के شده بهش आखिरी گفتن घर بصره. खत्म होंगे वहां से متعارف हद غیر तरक्कुस होगी। یعنی متعارفش همونیه که पहले اون बसरा وقت छोटा था आज बड़ा हो فعلیت गया, कोई और داشته، शहर به छोटा بحث था आज बड़ा हो गया, فعلیت. वही जहां से शहर खत्म हो ظاهرش اینه अब دیگه. जहां पर शहर है। آخه نبوده، متعارف نبود. چی؟ همین نادر بوده، یعنی تو کل شهر یه دونه قصر بوده و خیلی هم نبوده، نادر، خیلی نادر. آقا میگن منصرف به مصادیق متعارفه، متعارف نبوده اون وقت. ای نه देखिए شوفوا रवायत खास तो नहीं, رواية خاصة ماكو. हमारे लिए هذا उर्फ بحاجة सिद्ध إلى करना जरूर। الصدق العرفي. يعني شوفوا إذا 10 طوابق يصدق في كل الطوابق واقفين بحيث अगर 10 يصدق तबके وحدة हैं और हर 10 الجماعة तबके पे लोग بينهم. खड़े हैं أما और إذا فد सब एक واحد दूसरे से يصلي في मुत्तसिल صحن हैं तो ये الحسين जमात हो عليه सकती है। السلام، लेकिन अगर جماعة एक صلاة दूर खड़ा جماعة है, موجودة हरम को بس देख रहा है, فد واحد يروح على अकेला खड़ा المنارة है وهو وحده और हर में يقف، इमाम हुसैन هذا के ما सहंत يصدق में وحدة जमात को देख بينهم. रहा है, तो ये जमात لازم नहीं मानी जाएगी जब إذا तक اتصال इत्तिसाल ما ना हो। يخالف. شكو بي لا في باب صلاة الجماعة صدق नमाज وحدة जमात में الجماعة بينهم. जमात की वहदत, إذا इकट्ठा يصدق एक وحدة होना सिद्ध الجماعة करना بينهم، जरूरी है। يعني हर كل مسألة لازم نشوف मसले الدليل में مال उसकी تلك अपनी खास المسألة दलील है, شنو. वो दलील ولذا نقول إذا واحد على المنارة يوقف هذا صلاة ما يقدر يصلي الجماعة، لأنه ما يعتبر कोई इंसान अगर صلاته مع ऊंचाई صلاة पे खड़ा है, हरम को صحن देख रहा है, الحسين जमात عليه को السلام देख रहा है, صلاة तो उसका واحدة. देखना الجماعة واحدة दलील नहीं बनेगा कि वो يجب जमात पे शरीक हो सकता है। उसके लिए जरूरी है कि इत्तिसाल मौजूद हो। جوری باشه که صدق کنه. اشکال نداره. بله اشکال نداره. ظاهرش اینه जवाहिर और مطرح شده تو दीगर جواهر و किताबों में مجازه همدانی اینا دارن میگن इसको متبادر बयान किया یعنی है कि عرضش मुतबादिर نه से मुराद طولش. अर्ज है, तूल नहीं। فقط بعضی बाज روایت रवायत में داره अंश भी اصل. आया है,
तो 1 मीटर से या 1.5 मीटर तक अगर फासला हो तो भी जमात का सिद्क करता है। क्योंकि दोनों रवायतें मुस्बत हैं, लिहाजा हुज्जत दोनों की रहेगी, एक दूसरे की तायीद करेंगे या तक़यीद करेंगे। देखिए, अगर एराज वाक़यान मालूम हो जाए कि उलमा ने एराज किया है तो हम उसको कबूल कर सकते हैं। نه شطور اسب، من تو ذهنم یه روایت داره اسب همین. بله لحاظا عرض گوسفند 1.5 متر نی عرضش متبادر، یعنی عرض گوسفند نه طولش. देखिए, रवायत में तूल और अर्ज मसलन बाज़ रवायत में गूसफंद की तरफ कहा है, बाज़ ने घोड़े को कहा, तो घोड़े की चौड़ाई 1.5 मीटर हो सकती है। और रही बात एराज करने की, तो एराज करने का ये मतलब होता है कि बिल्कुल तवज्जो ना दी जाए उस रवायत के ऊपर। मबना ये है, अगर एराज हो रवायत से हम कबूल कर ले, यानी उलमा ने उस पर बयान नहीं किया, असन बयान नहीं करना इस बात की दलील नहीं है कि उन्होंने इस रवायत से एराज किया। अगर कुछ लोगों ने भी उस रवायत पे अमल किया हो काफी है। در بحث خبر واحد یه فرمایشی دارن که ظاهرش اینه که باید عمل شده باشه به روایت، نه اینکه فقط शेख ने बहुत सी चीजों को मेयार बयान किया है रवायत के कसरे में होने में। कि खुद ایشون هم شاید मैंने कुछ जगहों पे लिखा है इसको, शायद किताबें जो छपी है मुझसे उस पे है कि जो बात शेख ने खुद कही है उसूल में, फिक्र में अमली तौर पे उसको कबूल नहीं किया है। عرفی وحدت الجماعه ملاکه، اما وقتی که شارع چارچوب رو تعیین کرد گفت فاصله یه گوسفند، فاصله یه اسب، این وحدت را توسعه داده اگه صدق نکنه. اگه وحدت جماعت शारे ने वुसअत दी है, तो शारे ने खुद वुसअत दी है कि यहाँ तक वुसअत है नमाज जमात। عادل اونیه که دروغ حرام نمیگه، اما استثناءات دروغ میگه عادل، چرا نه؟ آره اگر روایت اسب اعراض ازش نشده باشه 2 گوسفند یعنی 1 دونه اسب روایت داره اسب. देखिए, रवायत में घोड़े का लफ्ज आया है लेकिन उससे एराज ना किया गया हो तो वो बन सकता है मेयार हमारे लिए। یکی باید وحدت جماعت صدق بکنه، یکی اگرم صدق کنه وحدت جماعت بیش از اسب باشه शारे ने खुद का इससे ज्यादा ना हो। वहदत जमात यानी जमात के सिद्ध करने के लिए इतना फासला चाहिए, यानी हद अकल, इससे ज्यादा नहीं हो सकता, फिर जमात नहीं रहेगी। यानी بلا اشکال، بلا اشکال روایت داره دیگه، تقیید کرده. چی؟ اگر روایت یعنی خوابیدن یه اسب، نه طول یه اسب. मैंने तूल अर्ज को नहीं बयान किया है, घोड़े के तूल को रवायत का इशारा नहीं है, घोड़े की चौड़ाई वो तकरीबन 1-1.5 मीटर होती है। अगर एराज मशहूर ना हो तो फिर वो रवायत पे हम अमल कर सकते हैं, अगर रवायत मोतबर है। देखिए, जरूरत एक दूसरा उन्वान हो जाता है, सानवी उन्वान है
शारे जब कोई चीज कहे तो फिर वो एक मेयार उसने बनाया है किसी खास अमल के लिए, वही मोतबर रहेगा। نه ضرورت جماعت درست نمیکنه. اگر 3 متر باشه نه جماعت نیست. अगर 3 मीटर के आसपास फासला है तो ये जमात नहीं है, जरूरत भी नहीं है। بله نعم اي تلاميذ الشيخ الطوسي تلاميذ الشيخ ليش اكو اسماء الان शेख तूसी के शागिर्दों के नाम मौजूद हैं, शेख मुफीद के शागिर्दों का नाम मौजूद है, लेकिन किताबों में تلاميذ يعني زملاء الشيخ الطوسي بعد وفاة الشيخ الطوسي. शेख तूसी बाद कई महाराज, उनके शागिर्दों में से कई लोग शियों के मरजा बने। بله چرا تا آخر عمرش هرچی گناه بکنه؟ چرا نه؟ اگه خود کرم خداست. بله فقط ادله داره که اینا ظلم ازش مستثناست. वो गुनाह जो जुल्म है ظلم باشه اونو نمیگیره. उससे उसके लिए दूसरे बेयार है माफ होने के, वरना खुदा अपने सिलसिले में जिसको मसलन नमाज नहीं पढ़ी खुदा उसे माफ कर सकता है, रोजा नहीं रखा खुदा माफ कर सकता है अपने करम से, लेकिन अगर खुम्स नहीं दिया है तो उसने जुल्म किया है क्योंकि हक छीना है। بله بله باید جبران کرد. بله بعضی فقها گفتن که ایشون علامه مجلسی تو ذهنم چند جاش فرموده این ظاهر یعنی مقتضای جمع روایات اینه که بگیم این موافقه به توبه میشه آخر عمرش، ولهذا خدا میامرزه و من تاب و آمن खुदावंद आलम तौफीक तौबा दे देता है ऐसे अफराद को जो करीम है बिलखैर, अपने हक को छोड़ सकता है लेकिन दूसरों का हक नहीं खत्म करता। अगर किसी ने किसी पर जुल्म किया है तो उसको माफ करना होगा। खुदा ने अदालत कायम की है, अदल का तकाजा ये है कि वो जालिम को सजा दे। میگم جمع بین ادله ذهن علامه مجلسی رضوان الله علیه بعضی دیگران دارن که موفق به توبه میشه. لا غير السروال كل شيء على بدنه سيد शाह صلوات हर चीज इमाम हुसैन के जिस्म अक़दस से लूट ली गई थी। بله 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 اون معجزه است، خواستن بردارن دستش چیز شد. عرض کردم عرض کردم مرحوم علامه مجلسی دیگران فرمودن این جاهایی که این روایات داره که خدا میامرزه گناههای گذشته و آینده شو حمل کردم برای اینکه این موفق به توبه میشه قبل از مردنش. ये जो रवायात हैं इसको अल्लामा मजलिसी और दीगर उलमा ने इस तरह से बयान किया है कि खुदा तौफीक तोहफा दे देगा, मलकुल मौत को देखने से पहले तक मौका है तौबा करने का। ये जो रवायात है माफी की, ये ज़ाहिरन उलमा ने इसी पे हमले गैर जुल्म को قبلا نه روایت خاص داره، اونم یعنی یه دونه روایت تو ذهنم چند تا روایت داره که اگر آخرت رو دید دیگه توبه قبول. हाँ, बाज़ रवायत में अगर आखिरत को देख ले توبه میکنه قبل از ये तो फिर उसकी چشمش آخرت رو بگیره. तौबा जो है उस वक्त तक आखिरत को ना देखे। چه گیری داره खुदा अरहम राहिमीन है, माफ कर सकता है, अपना हक छोड़ सकता है।
وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم. السلام.